बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। डॉक्टर आर डी अहमद हाज़िर खिदमत है यूट्यूब शिफायाब चैनल पर। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम मुख्तलिफ़ डिज़ीज़ पे बात कर रहे हैं। हमारी पिछली वीडियोज़ भी आपने देखी होंगी और उसमें आज जो डिज़ीज़ की बात कर रहे हैं ये बज़ाते ख़ुद कोई डिज़ीज़ नहीं है। आज हम बात करते हैं इन्फेक्शन और जो है इसकी वजह से बीमारियां जो पैदा होती हैं और जिन बीमारियों में इन्फेक्शन का ख़दशा होता है, चाहे वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो या वायरल इन्फेक्शन हो, तो उससे मुतअद्दिद बीमारियां जो हैं वो पैदा होती हैं और हो सकती हैं। तो आम तौर पर इसके लिए हमारी जो ट्रेडिशनल मेडिसिन है, एलोपैथी जिसको कहते हैं, उसमें एंटीबायोटिक इस्तेमाल की जाती है। तो ये जो कंपोजिशन या मेडिसिन आज आपको मैं बताऊंगा वो यकीनन होम्योपैथिक उसको बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन की अगर एंटीबायोटिक कहा जाए तो वो कोई गलत नहीं होगा। तो अपनी प्रैक्टिस साल के दौरान मैंने बेशुमार मरतबा ऐसा इसको पाया और बेशुमार केसेस में लोग जिनको एंटीबायोटिक देने की ज़रूरत थी उनको अल्हम्दुलिल्लाह एंटीबायोटिक से बग़ैर वो लोग शिफा याब हुए और एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो यही मेडिसिन ने बेहतरीन तरीके से न सिर्फ इन्फेक्शन को दूर किया बल्कि एंटीबायोटिक में अमूमन देखा गया है कि उसमें इंसान की जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो कुछ कमज़ोर भी हो जाता है। तो इसमें क़ुव्वत मुदाफ़त न सिर्फ इससे बढ़ती है बल्कि इन्फेक्शन भी ठीक होती है। तो इन्फेक्शन की जो डिज़ीज़ है आमतौर पर यही समझाता है कि जो ENT से रिलेटेड है, हमारी नाक कान गला, तो इसमें ऐसा नहीं है, इन्फेक्शन किसी भी सूरत में हो तो उसकी जो होम्योपैथिक में ये कंपोजिशन है ये कमाल दर्जे की है। चाहे गले में टॉन्सिल्स में इन्फेक्शन हो, मुंह में बाज़ दफ़ा जो छाले बन जाते हैं उसकी भी इन्फेक्शन हो जाती है। इसी तरह नाक में कोई इन्फेक्शन हो गई, साइनोसाइटिस है, इस तरह गले में इन्फेक्शन हो गई, बुखार हो गया, जो मुख्तलिफ़ मुतअद्दी बीमारियां हैं जिसमें ख़ास तौर पर आजकल कोरोना वायरस की बात होती है, तो ये एपिडेमिक डिज़ीज़ में भी कमाल दर्जा रखती है। इस दौरान गुज़िश्ता 1 साल से हमने पाकिस्तान और स्विट्ज़रलैंड में बेशुमार मरीज़ों को अल्लाह ने शिफा दी इसी मेडिसिन से, जो कि चाहे उनको इन्फेक्शन थी किसी भी बैक्टीरिया या वायरस की वजह से, चाहे वो कोरोना की वजह से था या जनरल इन्फ्लुएंज़ा था, तो ये साल से ये आज़मूदा मेडिसिन है। तो इसके लिए आज आपको हम इसका पूरा बताएंगे, डोज़ भी बताएंगे। तो इसमें आमतौर पर बच्चों में, बड़ों में, ख़वातीन में भी ये जो है कहीं उनके जो गायनेकोलॉजिक प्रॉब्लम्स हैं उसमें भी अगर कोई इन्फेक्शन है उसके लिए भी ये मेडिसिन हम बड़े ही एतमाद से इस्तेमाल करते हैं और इसके बेहद अच्छे रिज़ल्ट्स हैं। तो इसमें जितने भी हमारी जैसे कि ऐसी बीमारियां हैं जिनके लिए हम प्रिवेंटिव तौर पर भी इस मेडिसिन को इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि इसमें हमने इस साल ही नहीं बल्कि साल से जिन लोगों को यूरोप में, स्विट्ज़रलैंड में ख़ास तौर पर इन्फ्लुएंज़ा जो है वो जिसको फ्रेंच में ग्रिप कहते हैं वो काफ़ी ज़्यादा लोगों को होता है। तो जब ये मेडिसिन उन्होंने ली तो उनको ये है कि ऐसे एजड लोग भी हैं जो 80+ भी थे, उनको भी अल्हम्दुलिल्लाह इन्फेक्शन नहीं हुई, इन्फ्लुएंज़ा नहीं हुआ और जो ग्रिप जिसको हम कह रहे हैं, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, तो ये नहीं हुआ। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि ये जो मेडिसिन जिसकी आज मैं बात करने जा रहा हूँ, ना सिर्फ ये प्रिवेंटिव है बल्कि क्यूरेटिव भी है। यानी हिफ्ज़ मुतक़द्दम पे तौर पर भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी इन्फेक्शन के ख़दशे से बचने के लिए, और साथ ही हम इसको जब अगर खुदा न खास्ता इन्फेक्शन हो जाए देन उसको क्यूरेटिव के तौर पर क्योर करने के लिए भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसलिए ये मेडिसिन जो है जो आज आपको हम बताने जा रहे हैं, तो इंशाअल्लाह ये पूरे एतमाद से आप इसको इस्तेमाल करें और
اس کی جو کسی قسم کی جو جہاں آپ نے اینٹی بایوٹک کی ضرورت سمجھتے ہیں تو وہاں اس کو اس سے پہلے ضرور آزمائیں. اور اس کی ڈوز بھی یہ ہے کہ جب آپ نے اس کو کیوریٹو طور پر لینا ہے تو اس کو آپ گھنٹے گھنٹے بعد بھی رپیٹ کر سکیں. تو یہ ایک اس میں ایک خاص بات ہے میڈیسن میں. جی تو میڈیسن جو ہے ناظرین اس میں انفراجل PK5 ہے، پیکانا جرمنی کی یہ میڈیسن ہے اور پاکستان سمیت 19-20 ملکوں میں دستیاب ہے. اس کو آپ جو ہے جہاں آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں اینٹی بایوٹک ضروری ہے تو اس سے پہلے اس کو ضرور آپ آزمائیے اور یقیناً آپ کو بہت جو ہے اس سے انشاءاللہ فائدہ بھی ہوگا اور آپ پورے کانفیڈنس سے اس کو استعمال کر سکیں گے. تو ناظرین یہ ہے کہ انفیکشن جو ہے عموماً ہمارے جسم میں بعض دفعہ ہوتا ہے کہ دبی ہوئی ہوتی ہے. تو اس میڈیسن میں ایک خاصیت یہ بھی ہے کہ انفیکشن چھپی ہوئی کو یہ ظاہر کر دیتی ہے، سمٹم ظاہر ہو جاتے ہیں اور پھر وہ سمٹم کیور ہو جاتے ہیں. تو اس لیے جب بھی کوئی ایسی میڈیسن ایسی بیماری آپ دیکھیں کہ جہاں پہ آپ کو اینٹی بایوٹک کی ضرورت محسوس ہو اور وہاں آپ یہ جو میڈیسن ہے جس کا پہلے نام ایپو انفیکٹ تھا، اب اس کا نام جو ہے انفراجل ہے. جی انفراجل PK5 نمبر سے پیکانا جرمنی کی میڈیسن ہے. تو ناظرین بعض دوستوں نے سوال کیا کہ آپ پیکانا جرمنی کی ہی میڈیسن کیوں استعمال کرتے ہیں زیادہ اپنی پریکٹس میں، پاکستان میں بھی سوئٹزرلینڈ میں. اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ یہ ہومیوپیتھک میں واحد کمپنی ہے جو اسپیجرک طریقے سے اس کے میڈیسن تیار کرتی ہے. اسپیجرک کے بانی جو ہیں اس کمپنی کے جو آنر تھے ڈاکٹر پیٹر وائسڈاف، وہ اس کے بانی تھے اور انہوں نے یہ میتھڈ تیار کیا جو فارماکوپیا کا حصہ بھی ہے، جرمن فارماکوپیا کا. تو اس لیے یہ میڈیسن جو ہے تمام اس کی میڈیسن وہ ٹریڈیشنل جو ہومیوپیتھک طریقہ ہے پرانا، اس سے اس کی میڈیسن نہیں بلکہ اسپیجرک میتھڈ سے تیار ہوتی ہیں جس میں پودے کی تمام شفائیہ خاصیت کو حاصل کر لیا جاتا ہے. تو اس میں سے کوئی بھی چیز جو ہے وہ ضائع نہیں ہوتی، تمام کے تمام پودے کو اور اس کی جو فارماکوپیا میں لکھا ہوا ہے اس کی شفائیہ خاصیت کو لے لیا جاتا ہے. یہ ہے اسپیجرک. کسی اور ویڈیو میں ہم اسپیجرک میتھڈ کی بات بھی انشاءاللہ کریں گے تفصیل سے. تو اس وجہ سے یہ اس کی تمام میڈیسن اس کمپنی کی اسپیجرک میتھڈ سے تیار ہوتی ہیں جو موسٹ افیکٹو میڈیسن ہومیوپیتھی میں ہے، اس لیے اس کا انتخاب کیا جاتا ہے. تو یہ ہے کہ آج ہم نے جو بات کی ہے اس کا کنکلوژن یہ ہے کہ ہم نے تمام طرح کی جو بیکٹیریل اور وائرل انفیکشن ہیں اس سے پیدا ہونے والی بیماریاں، علامات اور اس سے بچنے کے لیے، جس میں نزلہ زکام، کھانسی، بخار، ٹونسلز، کن پیڑے، جلدی امراض، عورتوں کی گائنی کی انفیکشنز، یوٹرس وغیرہ، ہر جگہ کی جو انفیکشن جہاں آ جائے یا انفلیمیشن، سوزش، سوجن آ جائے، اس کے لیے ایپو انفیکٹ PK5 اور جو اس کا نیا نام ہے انفراجل. جی ہاں، تو انفراجل جو ہے اس کو آپ نے ڈوز اس کی جو ہے وہی ہے کہ ایڈلٹ کے لیے عام طور پر جو ڈراپس میں استعمال کی جاتی ہے وہ جو چھوٹے بچے ہیں اسکول گوئنگ نہیں ہیں، ابھی چھوٹے ہیں، تو 5 ڈراپس ہیں اور اس کو 3 سے 6 دفعہ تک دن میں دیا جا سکتا ہے. اسی طرح جو اسکول گوئنگ بچے ہیں ان کو آپ 10 ڈراپس سے دے سکتے ہیں پانی میں ڈال کے، اور وہ بھی 3 سے 6 دفعہ دے سکتے ہیں. اسی طرح جو ہے ایڈلٹ کی ڈوز 20 ڈراپس ہے، 3 سے 6 مرتبہ. اور اس کو پریونٹیو اگر لینی ہے تو وہ دن میں ایک ہی دفعہ کافی ہے. پریونٹیو ڈوز دن میں ایک دفعہ کافی ہے. کیوریٹو ہو تو اس کو اپنے یعنی انفیکشن اور ڈاکٹر کے مشورے کے مطابق اگر آپ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو وہ اس کی پرسکرپشن ڈوز جو ہے وہ مختلف ہو سکتی ہے. تو انشاءاللہ اپنا خیال رکھیے گا اور دوسروں کا بھی خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. السلام علیکم.